वेलकम गाइस। अभी जो वीडियो देख रहा था सद्दाम हुसैन की हिस्ट्री है, ईरान के जो थे वो सद्दाम हुसैन की कहानी। तो गाइस चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। रियल हिस्ट्री ऑफ सद्दाम हुसैन, इराक के सद्दाम हुसैन की कहानी। दोस्तों, इस वक्त हमारी दुनिया में लगभग 50 से भी ज़्यादा मुस्लिम देश मौजूद हैं और इन सभी देशों की ज़मीन पर 56 वक्त वक्त पर बहुत सारे बड़े छोटे, अच्छे और बुरे हर तरह के लीडर पैदा होते रहे हैं। मगर अगर बात करें सिर्फ पिछले 50 से 60 सालों की, तो इस पूरे दौर में पूरी मुस्लिम दुनिया में जिस लीडर ने सबसे ज़्यादा शोहरत और सबसे ज़्यादा ताकत हासिल की थी, वो कोई और नहीं बल्कि सद्दाम हुसैन थे। वही सद्दाम हुसैन कि जिन्होंने एक लंबे वक्त तक इराक देश पर राज किया था। इस दौर में सद्दाम हुसैन न सिर्फ इराक के ही सबसे ताकतवर नेता थे, बल्कि दुनिया के भी सबसे ताकतवर नेताओं की लिस्ट में उनका नाम टॉप पर आया करता था। शोहरत के मामले में भी उस दौर में शायद ही कोई ऐसा नेता था कि जो उनको टक्कर देता हो। मगर फिर अमेरिका देश की तरफ से उनके ऊपर बहुत सारे बड़े बड़े और ख़तरनाक इल्ज़ामात लगाना शुरू किए गए, जिसके नतीजे में पहले जंग हुई, बाद में सद्दाम हुसैन की गिरफ्तारी हुई और आखिरकार 30 दिसंबर 2006 को उनको फांसी के फंदे पर भी चढ़ा दिया गया। दोस्तों, हैरानी की बात यह है कि सद्दाम हुसैन को जिस दिन फांसी दी गई थी, इस्लामिक कैलेंडर के मुताबिक उस दिन ज़िलहिज्जा की 10 तारीख थी, यानी वही तारीख के जिस दिन मुसलमान ईद मनाते हैं, वो भी वो ईद के जिसमें मुसलमानों के यहाँ कुर्बानी दी जाती है। इसके अलावा एक हैरानी की बात ये भी है कि सद्दाम हुसैन की फांसी शायद इतिहास की वो इकलौती फांसी है कि जिसकी वीडियो को पूरी दुनिया में शेयर किया गया था, यानी जिसके फांसी के पूरे प्रोसेस को पूरी दुनिया ने अपनी आंखों से देखा था। हर इंसान सद्दाम हुसैन की फांसी को उस दौर में अपने मोबाइल या फिर अपनी टीवी की स्क्रीन पर देख रहा था। आपको बताते चलें कि जब सद्दाम हुसैन को फांसी से पहले जेल में कैद किया गया था, तो उनकी हिफाजत करने के लिए उनके ऊपर 12 स्पेशल कमांडोज को तैनात किया गया था। ये वो 12 स्पेशल कमांडोज थे कि जिनको बहुत सारी फौजों से सिलेक्ट किया गया था। ये सारे के सारे अपने डिपार्टमेंट के एक्सपर्ट माने जाते थे। मगर हैरानी की बात यह है कि जिन स्पेशल कमांडोज को सद्दाम हुसैन की हिफाजत के लिए रखा गया था, वो कमांडोज खुद सद्दाम हुसैन के दोस्त बन गए थे। इन्हीं 12 सिपाहियों में से ही एक सिपाही ने सद्दाम हुसैन की मौत के बाद उनके ऊपर एक किताब भी लिखी थी, जिस किताब के अंदर ऐसे ऐसे खुलासे किए थे कि जिससे पूरी दुनिया हिल गई थी, क्योंकि इस किताब में सद्दाम हुसैन के बारे में वो सारी चीज़ें लिखी गई थी कि जिनसे पूरी दुनिया बेखबर थी। और आज की इस वीडियो में हम आपको उसी किताब की ही कुछ चीज़ें बताने वाले हैं। सबसे पहले आपको बताते चलें कि इस किताब के राइटर ने लिखा है कि जिस वक्त हम लोग सद्दाम हुसैन को उस टीम के हवाले कर रहे थे कि जिस टीम को सद्दाम हुसैन को फांसी देनी थी, तो उस वक्त हमारी पूरी टीम की आंखों में आंसू थे। हम में से बहुत सारे सिपाही बुरी तरह से रो रहे थे। इसके अलावा राइटर ने अपने ही एक साथी यानी एडम का हवाला देते हुए लिखा है कि हमने कभी भी सद्दाम को एक जालिम और कातिल इंसान के तौर पर नहीं देखा, बल्कि हम तो उनको अपने ग्रैंडफादर के तौर पर देखा करते थे। इसके अलावा राइटर ने यह भी लिखा है कि सद्दाम हुसैन के आखिरी दिनों का जो रवैया था वो हद से ज़्यादा नरम था। उनके रवैये से कभी भी ऐसा नहीं लगता था कि ये किसी दौर में एक कठोर तानाशाह रहे होंगे। आपको बताते चलें कि इसी किताब में ही ये खुलासा किया गया है कि सद्दाम हुसैन को मीठा बहुत ज़्यादा पसंद था। अपने आखिरी दिनों में भी उन्होंने अपनी फेवरेट एक्सरसाइज को नहीं छोड़ा था। अलग अलग तरह के खानों को टेस्ट करना भी उनका फेवरेट काम था। RH नेटवर्क के नॉलेजेबल फ्रेंड सद्दाम हुसैन के आखिरी दिनों में उनके साथ ज़्यादातर वक्त गुजारने वाले अमरीकी फ़ौजियों ने ही इस बात का भी खुलासा किया है कि सद्दाम हुसैन ने अपने आखिरी वक्त में कि जब उनको फांसी पर ले जाया जा रहा था, तो एक कोट की मांग की थी, यानी उन्होंने कहा था कि मुझको पहनने के लिए एक कोट दिया जाए। और ये मांग उन्होंने एक बार नहीं बल्कि 2-3 बार की थी। और आखिरकार वहाँ मौजूद लोगों को सद्दाम हुसैन को पहनने के लिए कोट देना पड़ा था। जब उनसे ये सवाल किया गया था कि आखिर वो अपने आखिरी वक्त में एक कोट क्यों पहनना चाहते हैं, तो सद्दाम हुसैन ने ये जवाब दिया था कि क्योंकि आज बहुत ज़्यादा सर्दी पड़ रही है, हो सकता है कि जब मुझको फांसी के फंदे पर ले जाया जाए तो सर्दी की वजह से मेरा जिस्म कांपने लगे और इसको देखकर मेरी कौम यानी इराक के लोग ये ना समझें कि उनका लीडर मौत के डर से कांप रहा है। दोस्तों, सद्दाम हुसैन के आखिरी वक्त में उनके साथ रहने वाले सिपाहियों के मुताबिक वो अपनी ज़िंदगी के आखिरी वक्त में बहुत ज़्यादा सुकून में थे।
صبح اٹھ کر انہوں نے سب سے پہلے اپنی پسند کا ناشتہ کیا، اس کے بعد وضو کر کے نماز ادا کی۔ فجر کی نماز ادا کرنے کے بعد وہ اپنے بستر پر بیٹھ کر پھانسی کا ایگزیکٹ ٹائم آنے کا انتظار کرنے لگے، اور اسی بیچ میں ہی انہوں نے اپنے بستر پر بیٹھ کر قرآن کی تلاوت شروع کر دی۔ دوستو، ان کے ساتھ رہنے والے سپاہیوں کا ماننا ہے کہ اس وقت میں صدام حسین بہت زیادہ مسکرا رہے تھے، اور یقیناً یہ مسکراہٹ امریکی سینکوں کو بھی بہت زیادہ کنفیوز کر رہی تھی، کیونکہ ان کو حیرانی تھی کہ آخر ایک انسان اپنی موت سے چند لمحے پہلے اتنے زیادہ سکون اور اطمینان میں کیسے رہ سکتا ہے۔ دوستو، پھانسی ہو جانے کے بعد صدام حسین کی باڈی کو ایک فوجی ہیلی کاپٹر کی مدد سے تکریش شہر کے اسی گاؤں میں ہی پہنچا دیا گیا تھا کہ جس گاؤں میں صدام حسین کی پیدائش ہوئی تھی، اور وہاں پر ہی ان کی باڈی کو دفنا دیا گیا تھا۔ اس کے بعد اس کے اوپر ایک مقبرہ بھی بنا دیا گیا تھا۔ تب سے لے کر آج تک لگاتار ہر سال 28 اپریل کے دن یہاں پر بہت سارے لوگوں کی بھیڑ جمع ہوتی ہے، کیونکہ یہ صدام حسین کی سالگرہ کا دن ہوتا ہے۔ اس دن جمع ہونے والے لوگوں میں بڑے لوگوں کے ساتھ ساتھ اسکول کے بچے بھی شامل ہوتے ہیں۔ حالانکہ آپ کی نالج کے لیے بتاتے چلیں کہ صدام حسین کا مقبرہ بھی ہمیشہ سے ہی ووادوں میں رہا ہے، کیونکہ اس کے بارے میں اب عراق کے زیادہ تر لوگوں کا ہی یہ ماننا ہے کہ اب صدام حسین کے مقبرے میں ان کی باڈی موجود نہیں ہے، ان کی باڈی کو بہت پہلے ہی نکال لیا گیا ہے۔ اب یہ باڈی ان کی قبر سے کس نے نکالی، اس بارے میں الگ الگ رائے رکھی جاتی ہیں۔ کچھ لوگوں کا ماننا ہے کہ جب سن 2015 کے قریب میں عراقی فوج اور ISIS کے بیچ لڑائی شروع ہوئی تھی، تو اسی لڑائی میں ہی صدام حسین کے اس مقبرے کو تباہ کر دیا گیا تھا، جس کی وجہ سے ان کی لاش بھی ان کی قبر سے غائب ہو گئی تھی۔ جبکہ کچھ لوگوں کا یہ بھی ماننا ہے کہ ایک ایسا شیعہ سنگٹھن کہ جو صدام حسین سے حد سے زیادہ نفرت کیا کرتا تھا، اس نے صدام حسین کے مقبرے پر بم سے اٹیک کر کے ان کی باڈی کو ان کی قبر سے غائب کر دیا ہے۔ جبکہ بچے ہوئے لوگوں کا یہ بھی ماننا ہے کہ صدام حسین کی باڈی کو ان کی قبر سے ان کے کسی دشمن نے غائب نہیں کیا ہے، بلکہ ان کی خود کی بیٹی حالہ کہ جو جارڈن میں رہتی ہیں، وہ ایک بار اپنے پرسنل پلین سے چپکے سے عراق آئی تھیں، اور عراق آ کر اپنے والد کی قبر سے ان کی باقیات کو نکال کر اپنے ساتھ جارڈن لے گئی تھیں۔ حالانکہ اس بات میں کوئی شک نہیں ہے کہ صدام حسین کی قبر کے ساتھ کچھ نہ کچھ تو ضرور ہوا تھا۔ فی الحال دوستو، آج کی ویڈیو کو ہم یہیں پر ختم کرتے ہیں۔ ویڈیو پسند آنے پر نہ صرف ویڈیو کو لائک کریں بلکہ اپنے فرینڈز کے ساتھ بھی ضرور شیئر کریں، اور اسی طرح کی نالجبل اور ہسٹوریکل ویڈیوز ہمیشہ دیکھنے کے لیے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ ہی میں بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں۔ مطلب گائز دیکھ رہے ہو، جو ان کی سیفٹی کے لیے جو فوجی لگے ہوئے تھے امریکہ کے 12، جب ان کو پھانسی دی جا رہی تھی تو وہ خود بھی رو رہے تھے۔ مطلب کیا انسان ہوں گے وہ، دیکھا جائے تو۔ وہ تو کہتے لاسٹ میں بہت نرم تھے، کوئی تانا شاہ بھی بولتا ہے ان کو اور کچھ اچھا ہی بتاتے ہیں، پتہ نہیں کیسے تھے جو بھی ہے۔ انہوں نے اسرائیل پہ حملہ بھی کیا تھا ایک بار، کسی کی وجہ سے لڑائی وڑائی ہوئی تھی، تب حملہ کیا تھا اسرائیل پہ انہوں نے۔ ہاں، صدام حسین بتاؤ بول رہے تو میرے کو کوٹ چاہیے، کیونکہ ٹھنڈ کا ٹائم تھا جب پھانسی کے لے آ رہے، کہ لوگ باگ یہ نہ سوچے کہ میرا شریر اگر کانپے گا ٹھنڈ کی وجہ سے، کہ سوچے کہ موت کے ڈر کی وجہ سے ہو رہا ہے اس کے ساتھ ایسا۔ جو بھی ہے، اللہ اگر اچھی جگہ ہو، جنت میں گئے ہو۔ سو گائس، یہ تھا آج کا ویڈیو۔ امید آپ کو ویڈیو پسند آئے ہوگا۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دینا، اوریجنل ویڈیو کا لنک ڈسکرپشن سے لے لینا۔ اللہ حافظ۔